अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जब बच्चा 15 साल का हो जाएगा तो मुमकिन हद तक आपका बच्चा आपका दुश्मन बन जाएगा। अगर आप अपने बच्चे को दोस्त बनाना चाहते हैं तो मेरी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आपका बच्चा 5 साल तक आपका खिलौना होता है, 10 साल तक आपका खादिम होता है और 15 साल का होने से पहले आप उसे अपना दोस्त बना लें, वरना दुश्मन तो वो बन ही जाएगा। आप यकीन माने, मैंने जब ये सुना, मुझे जब ये बात पता चली तो मुझे बहुत सख्त लगी कि 15 साल का होने पर हमारा बच्चा हमारा दुश्मन बन जाएगा। आपका बच्चा 5 साल तक आपका खिलौना होता है, सारे घर का लाड प्यार, मेरी आंख का तारा, मेरा चांद। आप उसे भरपूर वक़्त देते हैं और फैमिली का हर मेंबर उसे भरपूर प्यार देता है। आप उसे भरपूर प्यार देते हैं, वो आपको भरपूर प्यार देता है। माँ बाप उसकी नज़र में दुनिया के सबसे मेहरबान, बहादुर, ज़हीन, दौलतमंद इंसान होते हैं। जब स्कूल में दाखिल होता है तो घर में छोटा बहन भाई आ चुका होता है। आपकी मसरूफियात बढ़ जाती हैं। पहले बच्चे को मिलने वाला जो वक़्त है वो डिवाइड हो जाता है। स्कूल में दोस्त बन जाते हैं, कुछ असातिज़ा टीचर्स रोल मॉडल बन जाते हैं। आप यानी माँ बाप बच्चे की पसंदीदा शख्सियात की फहरिस्त में कहीं तीसरे या चौथे नंबर पर चले जाते हैं। 10 साल बाद याद रखिएगा, एक बार फिर टॉप 10 की लिस्ट है वो बदलती है। पहले नंबर पर दोस्त आ जाते हैं। 10 साल के बाद पहला नंबर होता है वो दोस्त का होता है। फिर इसके बाद कोई टीचर अच्छा मिल जाता है, फिल्म टीवी का कोई एक्टर, क्रिकेट फुटबॉल का खिलाड़ी आ जाता है। और 10 साल के बाद जब 15 साल की उम्र आती है तो 15 साल का होते हुए बच्चा माँ बाप की नसीहतें सुन सुनकर, मार पिटाई डांट खा खा कर बेजार हो चुका होता है। और इस उम्र में अक्सर टीन एज बच्चे माँ बाप को अपना दुश्मन समझने लगते हैं, अपनी आज़ादी का दुश्मन, अपनी ख्वाहिशात का दुश्मन, अपने फ्रेंड्स का दुश्मन। एक बात नोट कर लीजिए, ये मसला सिर्फ आपका यानी हमारे वतन अजीज पाकिस्तान या इस खित्ते का नहीं है, बल्कि ये मसला सारी दुनिया के टीन एज बच्चों और उनके पेरेंट्स का है। अगर हम मगरिब में बच्चों और उनके पेरेंट्स के मसाइल जान लें तो हमारे होश उड़ जाएं, तो यकीन जानिए हम सुबह शाम, दिन और रात अपने बच्चों पे सदक़े और बारी जाएं। लेकिन इस बात से मुतमईन होकर आप लोग बिल्कुल इजी बैठ नहीं सकते। बच्चों के साथ रोज़ बरोज़ इस्लाह करनी होगी। हमें अपनी परवरिश के तरीकों में बेहतरी लानी होगी। बच्चों के साथ ताल्लुकात उनकी बढ़ती उम्र के साथ साथ रोज़ बरोज़ इस्लाह की कोशिश करनी होगी। बच्चे बड़े होते हैं तो उनके मसाइल भी बड़े हो जाते हैं, इसलिए आप उनसे इज्जत से बात करें। इन टीन एज बच्चों को मुकम्मल फ़र्द समझें, दलील से बात करें, तवज्जो से उनकी बात सुनें, गुस्सा करना छोड़ दें इससे पहले कि बच्चे आपसे बात करना छोड़ दें। इस बात को तस्लीम करें कि दुनिया के सारे टीन एज बच्चे इस उम्र में ऐसे ही होते हैं। हम भी कमो बेश ऐसे ही थे, बस ये ज़माना अलग है। बच्चे को अपने बारे में बताएं, ये बताएं कि मैं भी इस उम्र में ऐसे ही था, तो बच्चा आप पर भरोसा करके अपने साथ पेश आने वाली मुश्किलात को शेयर करेगा। सिर्फ इतना कहें कि मैं भी ऐसा ही था, बस फिर इस जुमले का जादू देखें। बच्चों के दरमियान अदल और इंसाफ करें। हजरत नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि उनके बाप बशीर रजी अल्लाह अन्हु ने अपने एक बेटे को एक तोहफा देना चाहा तो उनकी वालिदा ने कहा, मैं उस वक़्त तक इस तोहफे पर राजी नहीं होंगी जब तक कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पर गवाह न बना लें। वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए ताकि आपको इस पर गवाह बनाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुमने अपने तमाम लड़कों को ऐसा ही तोहफा दिया है जैसा इसको दिया है? कहा, नहीं। आपने फरमाया, तो इसे वापस ले लो, मैं ऐसी किसी ना इंसाफी पर गवाह नहीं बनना चाहता। तो बच्चों के दरमियान अदल ज़रूरी है। अगर एक बेटे को दें दूसरे को ना दें तो फिर सुन लें,
آپ کا بچہ آپ سے متنفر ہو سکتا ہے، احساس کمتری کا شکار بھی ہو سکتا ہے، یا کوئی غلط قدم بھی اٹھا سکتا ہے۔ آپ حوصلہ افزائی کیجئے، بچوں کی نہیں، ان کے کام کی۔ مثلا اچھے رزلٹ لیے ہیں، تعریف کریں۔ بچہ جس چیز کی حوصلہ افزائی چاہتا ہے، بچے کو سنیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ نوٹ کیجئے، کون سا کام آپ کے بچے خود بخود انتہائی محنت، لگن اور ذمہ داری سے کرتے ہیں، اس خوبی کی تعریف کیجئے۔ مثلا بچہ سچ بولتا ہے، نماز کی پابندی کرتا ہے، وقت کی اہمیت کا احساس کرتا ہے، تو جم کر بھرپور انداز میں اس کی حوصلہ افزائی کیجئے۔ بچوں کی کامیابیوں کو منانا سیکھیں۔ کبھی اپنے بچے کو لے کر اکیلے نکل جائیے۔ اس دوران آپ صرف سوال کیجئے۔ 90% سے زیادہ وقت بچے کو بولنے دیں۔ اپنے بولنے کے لیے صرف 10% وقت رکھیں۔ نصیحت نہیں، سوال کریں۔ بچوں کی بات سے بات نکالیں۔ ہر سوال کے جواب کے بعد کیوں، کیسے جیسے سوال در سوال کر کے ان کو باتوں میں الجھائیں۔ شروع میں شاید انہیں اچھا نہ لگے، مگر پھر انہیں عادت ہو جائے گی۔ پھر وہ خود ہی آپ کو پورے دن کی روداد سنائیں گے۔ جیسے اگر آپ پوچھیں گے کہ آج کیسا دن گزرا، تو وہ ایک لفظی جواب دیں گے، اچھا، اور بات ختم ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ پوچھیں گے کہ آج کون سے پیریڈ میں سب سے زیادہ مزہ آیا، تو ان کے دل کی باتیں نکلنے کے چانس بڑھ جائیں گے۔ پورے دن میں سب سے زیادہ مزہ کس ٹائم میں آیا؟ آپ اسکول میں کس کے ساتھ کھیلے تھے؟ آج آپ نے کون سی نیکی کی؟ آج آپ کو کیا کام کر کے فخر محسوس ہوا؟ آپ کو اسکول یا مدرسے کے بارے میں سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ سال کی آپ کی پسندیدہ چھٹی کون سی ہے؟ ہمارے گھر میں آپ کا پسندیدہ کمرہ کون سا ہے؟ آپ اسکول میں کہاں جانے سے یا کس سے ملنے سے گھبراتے ہیں؟ کبھی ایسا نہ پوچھیں کہ آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے یا چھیڑ رہا ہے۔ ایسے سوالات کی اگر آپ ضرورت محسوس کر رہے ہیں تو پھر ضرور کیجئے۔ مطلب ایسے سوال پوچھیں جن سے وہ سچ اگلیں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو کوئی اچھا مشورہ دے دیں، کیونکہ اب ان میں بڑوں جیسے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت پنپ رہی ہے۔ ہر ایک ٹین ایج بچے کو ایڈونچر اور تھرل کی طلب ہوتی ہے۔ کچھ ایسے ایونٹ آرگنائز کیجئے جس میں بچوں کی یہ فطری طلب پوری ہو جائے۔ مثلا تیراکی، ہائیکنگ، کشتی رانی، سائیکلنگ، کسی نہ کسی آؤٹ ڈور کھیل کے لیے سامان، مواقع اور اجازت فراہم کرے۔ اپنی اولاد پر روزانہ یہ ظاہر کرو کہ تم ان سے خوش ہو۔ ان کی موجودگی اور عدم موجودگی میں ان کے لیے دعا کرو۔ تمہاری اولاد کے کان غصہ نہیں، تمہاری رضامندی ہی سنیں۔ سوچو، کیا ان بچوں پر زندگی کی مشکلات پہلے ہی کم ہیں کیا؟ کم از کم تم تو اپنی اولاد کو خوش ہو لینے دو۔ ہر روز دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے۔ تمہیں اندازہ نہیں کہ اولاد سے تمہاری رضامندی انہیں کتنا سکھ پہنچاتی ہے۔ صرف تمہاری رضا سے وہ بہترین زندگی جی سکتے ہیں۔ سو اے والدین، اپنی اولادوں پر اپنی رضامندی کا اظہار جاری رکھو۔ انہیں بد دعا نہ دو کہ تم نے انہیں ہلاکتوں میں گرنے کے لیے نہیں جنا۔ آج کی گفتگو زیادہ تر نوجوان لڑکوں سے متعلق ہے۔ ہو سکتا ہے میری کچھ باتیں آپ کو سخت اور بری لگی ہوں، لیکن کام ضرور آئیں گی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو، ہماری اولاد سے راضی ہو۔ اللہ تعالی ہمارے لیل و نہار کو رضامندی اور سعادت سے بھر دے۔ آمین ثم آمین۔